बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। STN न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। पीपल्स पार्टी ज़िले क़यादत की मियां नईमुल्लाह दारेजू से ताज़ियत के लिए बाईजोई शरीफ आमद। पनू आकिल रिपोर्टर मोहसिन अली दारेजू, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़िले सदर सैयद जावेद अहमद शाह, पीपल्स पार्टी सखर के जनरल सेक्रेटरी वीरम खान महर रोहड़ी, सालेपट के सदर और पनू आकिल तालका सदर मियां अब्दुल कवी अनर समेत पीपल्स पार्टी के रहनुमा दरगाह बाईजोई शरीफ दारेजू हाउस पहुंचे और मियां नईमुल्लाह दारेजू से इनकी वालदा मरहुमा के इंतकाल पर ताज़ियत की। इस मौके पर सजादा नशीन बाईजोई शरीफ मियां सुबुक्तुल्लाह दारेजू, पीपल्स पार्टी के सीनियर रुकन अब्दुल रज़ाक खान दारेजू, मियां नईमुल्लाह दारेजू, अब्दुल कयूम दारेजू, फरहान खान दारेजू, अब्दुल कदीर दारेजू और दीगर से मुलाकात करके दिली हमदर्दी का इजहार किया गया। पीपल्स पार्टी के ज़िले क़यादत के साथ पनू आकिल, पीपल्स पार्टी के सदर और दीगर मौजूदीन और कारकुनान जमाल नासिर भुट्टो, शाहजमान अनर, ज़मीर हुसैन जलाली, रहमान अली भुट्टो, मोहम्मद तस्लीम वागू, असदुल्ला महर, राजा काजी और दीगर भी मौजूद थे। पनू आकिल सोशल मीडिया रिपोर्टर मोहसिन अली दारेजू। जंग नुमाइंदा खसूसी हिजाब तुफैल की रिपोर्ट के मुताबिक चक नंबर 480 जीम बे का शुमार शोरकोट के पसमानदा तरीन चकूक में होता है, जो बुनियादी इंसानी सहूलियात जैसे कि साफ पानी डिस्पेंसरी, बॉयज़ और गर्ल्स एलिमेंट्री या हाई स्कूल, निकासियाब, गाँव की पुख्ता नालियों का ना होना और शामिल है। काश्तकारों की मंडियों तक रसाई में मुश्किलात वगैरह शामिल है। महरूम चला रहा है जिनसे मुकामी शहरियों को मसाइल का सामना है। अवामी हलकों ने हल्का के मुंतखब नुमाइंदों की कारकर्दगी पर सवालात उठाने शुरू कर दिए हैं। इलेक्शन के दौरान कौमी सूबाई असम्बली के उम्मीदवार वादे तो बड़े करते हैं कि मुंतखब होने के बाद आपके दरीना मसाइल को तरजीह बुनियादों पर हल करेंगे, लेकिन इलेक्शन में कामयाबी हासिल करने के बाद वादे भूल जाते हैं। शोरकोट के दूरअफ्तादा चक नंबर 480 जीम बे, जहाँ जिंदगी की बुनियादी सहूलियात तो दूर की बात है, बुनियादी ज़रूरियात भी मैसर नहीं है। ये चक इस दौर में भी कई मसाइल और महरूमियों का मस्कन है। भूख, अफलास, गुर्बत और पसमानदगी के आसार हर गली और कूचे से झलक रहे हैं। तलबात के लिए आला तालीम एक ख्वाब है। चक में सिर्फ 2 प्राइमरी स्कूल हैं जो तबाही के मंजर पेश कर रहे हैं, जिनका तालीमी मयार अच्छा नहीं है। गर्ल्स प्राइमरी स्कूल में स्टाफ की कमी होने की वजह से तदरीसी अमल तातुर का शिकार है। अवामी हलकों का सबसे बड़ा और पहला मुतालबा ये है कि चक में हाई स्कूल का क़याम अमल में लाया जाए, ताकि लड़कियों के आला तालीम के ख्वाब को पूरा किया जा सके। लड़के और लड़कियों के हाई स्कूल चक से बहुत ज़्यादा मुसाफत पर होने की वजह से वो तालीम अधूरी छोड़ देती हैं। इनका तालीम का ख्वाब लड़कियों के हाई स्कूल चक से बहुत ज़्यादा मुसाफत पर होने की वजह से वो तालीम अधूरी छोड़ देती हैं। इनका तालीम का ख्वाब ही रह जाता है, क्योंकि हाई स्कूल दूर दराज इलाकों में होने की वजह से वालिदैन लड़कियों को तालीम छुड़ाने पर मजबूर हैं। वहाँ के वासियों का पहला मुतालबा यही है कि हाई स्कूल के क़याम को अमल में लाकर लड़कियों के आला तालीम के ख्वाब को पूरा किया जा सके। खबर शामिल करते हैं हरिपुर से। थाना बेड़ के SHO नुमान ताहिर का खबर शामिल करते हैं हरिपुर से। थाना बेड़ के SHO नुमान ताहिर का मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन और इलाका की जानिब से ज़बरदस्त खराज तहसीन। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे ब्यूरो चीफ SN शहजाद से। जी, हरिपुर थाना भीड़ के SHO नुमान ताहिर ने इलाके में मंशियात फरोशों और जराइम पेशा अफराद के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ करके मकामी लोगों में इत्मीनान की लहर दौड़ा दी। अहले इलाका ने SHO कैडेट नुमान ताहिर की कारकर्दगी को सराहते हुए उन्हें खराज तहसीन पेश किया। अहले इलाका का कहना है कि आदि मंशियात फरोश जिन पर पहले भी कई FIR दर्ज हैं, SHO की साख को नुकसान पहुँचाने की नाकाम कोशिशों में मसरूफ़ हैं। अमन पसंद मोअज़्ज़िज़ीन इलाका ने इस बात को सख्ती से रद्द करते हुए SHO नुमान ताहिर की कारकर्दगी की खोलकर हमायत की। मोअज़्ज़िज़ीन इलाका का मौक़िफ़ है, जब से कैडेट नुमान ताहिर भीड़ में तैनात हुए, मंशियात फरोशी के साथ साथ दीगर जराइम में भी नुमायाँ कमी वाक़या हुई है। अहले इलाका ने IG खैबर पख्तूनख्वा, DIG हज़ारा और DPO हरिपुर से पुरज़ोर मुतालबा किया है कि ऐसे मंशियात फरोशों के खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाई अमल में लाई जाए, ताकि आने वाली नस्ल को इस लानत से महफूज रखा जा सके। SHO थाना भीड़ नुमान ताहिर ने मीडिया नुमाइंदगान से बात करते हुए बताया कि मीडिया के जरिए मंशियात फरोशों को वाज़ेह पैगाम देना चाहता हूं कि मेरे इलाके में मंशियात फरोशों के लिए कोई जगह नहीं है। इनके पास 2 ही रास्ते हैं, या मंशियात फरोशी छोड़कर तौबा ताइब कर लें या इलाका छोड़ दें। SHO नुमान ताहिर के तबादले के आर्डर पहले ही थाना गाजी के लिए हो चुके थे। ताहम अहले इलाका ने DPO हरिपुर से बाकायदा दरख्वास्त की थी कि अमन अमान की बेहतरी की पेश नज़र उनकी तैनाती इसी थाने में बरकरार रखी जाए।
عوامی مطالبے پر ڈی پی او ہری پور نے نوٹس لیتے ہوئے ان کے تبادلے کا آرڈر منسوخ کر دیا، جس پر اہل علاقہ نے گہرے اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے ڈی پی او کا شکریہ ادا کیا۔ اس پیش رفت سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایس ایچ او نعمان طاہر نے اپنی کارکردگی اور دیانتداری سے مقامی آبادی کا اعتماد حاصل کیا ہے۔ ان کی منشیات کے خلاف جنگ کو عوامی سطح پر مکمل تائید حاصل ہے۔ احسن شہزاد، بیورو چیف، STN نیوز، ہری پور۔ خبر شامل کرتے ہیں شعیب احمد کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر تحصیل سنبریال غلام فاطمہ بندیال نے کہا ہے کہ اسموگ فضائی آلودگی کو کم کرنے اور موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے درپیش مسائل، مشکلات اور چیلنجوں کا مقابلہ کرنے کے لیے پلانٹ فار پاکستان مہم کو کامیاب بنانے کے لیے ہر فرد کو چاہیے کہ وہ اپنے گھروں، گلیوں، بازاروں، محلوں، گرین بیلٹ، سرکاری اور غیر سرکاری دفاتر، تعلیمی اداروں، جہاں جگہ اور موقع ملے وہاں بھرپور شجرکاری کریں تاکہ ماحول کو انسانی دوست بنایا جا سکے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے مریم نواز اسکول برائے اسپیشل چلڈرن سینٹر آف ایکسیلنس سنبریال میں وزیر اعظم سے ایوارڈ یافتہ کلین گرین پاکستان کے قومی چیمپئن معروف سماجی رہنما محمد اشفاق نذر، ڈسٹرکٹ آفیسر اسپیشل ایجوکیشن گجرانوالہ ڈویژن اسد اللہ، پرنسپل محترمہ نبیلہ جمیل، سماجی رہنما میاں سرفراز نواز، پیر غلام حسین سلطانی، چودھری آفاق، چودھری موسیٰ اشفاق، طلبہ طلبات اور اساتذہ کے ہمراہ پلانٹ فار پاکستان مہم کے تحت شجرکاری کرنے کے دوران گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر غلام فاطمہ بندیال نے کہا کہ پاکستان اور قوم کو اس وقت موسمیاتی تبدیلیوں کے باعث مشکلات کا سامنا ہے۔ اسموگ اور فضائی آلودگی سے انسانوں سمیت تمام جاندار مخلوقات کی صحت اور زندگیوں کو خطرات کا سامنا ہے۔ نوجوان طلبہ طلبات سمیت ہر شہری کا انسانی، اخلاقی اور قومی فریضہ ہے کہ وہ پلانٹ فار پاکستان مہم کو کامیاب بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں تاکہ ہم آنے والی نسلوں کو ایک صحت مند اور توانا پاکستان دے سکیں۔ جنگ میں جنسی جرائم کی مؤثر تفتیش کے لیے پولیس افسران کی تربیتی ورکشاپس جاری۔ ڈسٹرکٹ پبلک پراسیکیوٹر میڈم سجیلہ نذیر اور ڈپٹی پبلک پراسیکیوٹر راشد خان نے ان ورکشاپس کے دوران پولیس افسران کو ضروری آگاہی فراہم کی اور تفتیشی معیار کو مزید بہتر بنانے پر زور دیا۔ ورکشاپ میں SP انویسٹیگیشن رحمان قادر بھی موجود تھے۔ DPO جھنگ کیپٹن ریٹائرڈ بلال افتخار کیانی نے کہا ہے کہ پراسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کے تعاون سے ضلع بھر کے تفتیشی افسران کو جنسی جرائم کی تفتیش کے لیے جدید معلومات اور ضروری آگاہی فراہم کی جا رہی ہے۔ پولیس اور پراسیکیوشن کے اقدامات عوام کے اعتماد کو بحال کرنے اور جنسی جرائم کے خاتمے کے لیے اہم کردار ادا کریں گے۔ چمبر سے رپورٹ کر رہے ہیں شجاعت ارائی۔ چمبر سول عدالت میں آج سرکاری اسکولوں کے رستے پر غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کیس کی سنوائی ہوئی، جس میں بلڈر مافیا کے کرتا دھرتا پیش ہوئے۔ چمبر شہر کے شہری اور صحافیوں کی بڑی تعداد میں عدالت پہنچ گئی۔ سنوائی کے بعد عدالت کے باہر صحافیوں سے باتیں کرتے ہوئے وکلاء کا کہنا تھا کہ انشاءاللہ فیصلہ حق میں آئے گا اور بلڈر مافیا کو اسکولوں کا راستہ خالی کرنا پڑے گا۔ اس موقع پر وکلاء سید عنایت شاہ، معشوق رند علی وائس چیئرمین ٹاؤن کمیٹی طاہر صدیقی، محمد سومرو، اعجاز لغاری اور سازہ کی بڑی تعداد بھی موجود تھی۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے۔ جنوبی پنجاب کے ضلع بہاول نگر میں ایئر ایمبولینس سروس کا کامیاب آغاز صرف ایک سہولت نہیں بلکہ انسانی خدمت کے نئے دور کا آغاز ہے۔ بہاول نگر ریسکیو 1122 ایئر ایمبولینس سروس کی شاندار کارکردگی یہ اقدام وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے اس وژن کی عملی تصویر ہے جس کے تحت صوبے کے دور دراز علاقوں کو بھی صحت اور ایمرجنسی کی جدید سہولتوں سے آراستہ کیا جا رہا ہے۔ ریسکیو 1122 بہاول نگر کی یہ پیش رفت اس بات کا ثبوت ہے کہ جب سیاسی قیادت کے وژن کو دیانتدار انتظامیہ اور تربیت یافتہ عملہ مخلصی سے آگے بڑھتا ہے تو عوامی بھلائی کے حقیقی ثمرات سامنے آتے ہیں۔ بہاول نگر کے عوام وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف، ڈپٹی کمشنر بہاول نگر اور ریسکیو 1122 کی انتظامیہ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے انسانی زندگی کو اولین ترجیح بناتے ہوئے یہ مثالی سہولت فراہم کی۔ یہ کہانی ثابت کرتی ہے کہ انسانیت کی خدمت کرنے والے ادارے ہی قوم کی اصل پہچان ہوتے ہیں۔ نصیر آباد سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے حبدار نناری کی رپورٹ کے مطابق نصیر آباد کمبر بینکویٹ میں فارسٹ ڈپارٹمنٹ ضلع کمبر شہداد کوٹ کی جانب درخت لگاؤ سندھ سنوارو مہم کے سلسلہ میں درختوں کی اہمیت کے عنوان سے ایک پروکار تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں شجرکاری مہم میں بہترین کارکردگی دکھانے پر فارسٹ آفیسران سمیت ٹاؤن کمیٹی نصیر آباد کے چیئرمین یوسف عزیز چٹو کو بیسٹ ایوارڈ اور شیلڈ دی گئی۔
प्रोग्राम में सदर पीपल्स पार्टी जिला कंबर शहदाद कोट हाजी कमरुद्दीन गोपांग, MNA खुर्शीद जुनेजो, वाइस चेयरमैन जिला कौंसल कंबर लाला गुलाम मोहम्मद असरान, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पीपल्स पार्टी जिला कंबर नियाज हुसैन चांडियो, DC कंबर इमदाद हुसैन अबरू, डेप्टी राब्ता सेक्रेटरी जिला कंबर उमर अजीज समेत मुख्तलिफ डिपार्टमेंट के अफसरान, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अमलदारों, पीपल्स पार्टी लेडीज़ विंग और पीपल्स पार्टी के वर्करों ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर मुकर्री ने कहा है कि सिर्फ दरख्त लगाना ज़रूरी नहीं मगर इनकी हिफाजत करना भी बड़ी बात है। खबर शामिल करते हैं जैकबाबाद से। ब्यूरो चीफ गुलाम नबी पिचूहू की रिपोर्ट के मुताबिक इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट हुकूमत सिंध जैकबाबाद आज मोरखा 23 अक्टूबर 2025 को जनाब जाहिद हुसैन बरूच रीजनल डायरेक्टर मोहतसिब आला और मोहम्मद अली मंगी DAO, तारिक अली खानजादा ADAO, मोहम्मद अयूब मुगेरी AAO जैकबाबाद की जानिब से एक खुली कचहरी मुनक़िद की गई। इस मौके पर चंद शहरियों ने अपने मसाइल पेश किए। जनाब जाहिद हुसैन बरूज रीजनल डायरेक्टर मोहतसिब आला ने शिकायत पर अहकाम जारी किए जिनमें पेंशन और तनख्वाहों से मुतालिक मसाइल को जल्द अज जल्द हल करने की हिदायत शामिल थी। इनमें से 2 अफराद के मसाइल मौके पर ही हल कर दिए गए। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहें STN न्यूज़।